आसिफ जरदारी सदर पाकिस्तान, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में हुकूमत साजी के मामलात तय पा गए। चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी से होगा। स्पीकर कौमी असम्बली का ओहदा मुस्लिम लीग नून अपने पास रखेगी। सिंध और बलूचिस्तान में गवर्नर्स भी मुस्लिम लीग नून के होंगे। पंजाब और केपी में गवर्नर्स पीपल्स पार्टी का होगा। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने डिप्टी कमिश्नर इरफान नवाज मेमन को शोकास नोटिस जारी कर दिया। पीर तक जवाब जमा कराने का हुक्म। इरफान नवाज मेमन तौहीन अदालत केस में अदालत पेश हो गए। जस्टिस बाबर सत्तार ने डिप्टी कमिश्नर इरफान नवाज मेमन से मुकालमा करते हुए कहा, आपको क्या लगता है ये सब मजाक हो रहा है? आपने 970 दिनों की नज़रबंदी के 67 MPO ऑर्डर जारी किए। यह मकाना एक्शन था, आप इसके नताइज भुगतेंगे। डिप्टी कमिश्नर की केस दूसरे बेंच को मुंतकिल करने की इस्तदा मुस्तरद। क्या अब आपकी मर्जी के बेंच बनेंगे? जस्टिस बाबर सत्तार का इजहार बरहमी। सुप्रीम कोर्ट में 8 फरवरी के इंतखाबात कलअदम करार देने की दरख्वास्त पर समाअत शुरू। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसरत हिलाली बेंच में शामिल। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि हम दरख्वास्त गुजार अली खान के घर गए लेकिन वो नहीं मिले। सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्त गुजार ब्रिगेडियर रिटायर्ड अली खान को अदालत में पेश करने का हुक्म दे रखा है। अमरीका की हठधर्मी बरकरार। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में गजा जंगबंदी की करारदाद फिर वीटो कर दी। गजा में जंगबंदी की करारदाद वीटो करने पर सऊदी अरब का इजहार अफसोस। कहा, सलामती कौंसिल को दोहरे मेयार के बगैर किरदार अदा करना चाहिए। और वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से कुवैत के सफ़ीर नासिर अब्दुर्रहमान अल मताहरी की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के हवाले से तबादला ख्याल। कुवैती सफ़ीर ने मोहसिन नकवी को चेयरमैन PCB मुंतखब होने और PSL 9 के शानदार आगाज़ पर मुबारकबाद दी। जो इलेक्शन 8 फरवरी को हुआ है, इसमें बदतरीन किस्म की धांधली हुई। ये एक जाली इलेक्शन था और इस जाली इलेक्शन के नतीजे में कोई हुकूमत अगर बनेगी तो वो जाली होगी। इसलिए मैं ये मुतालबा करता हूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी दस्तूरी जिम्मेदारी पूरी न करने पर माफ़ी मांगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफ़ी हो, उसके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए। पीपल्स पार्टी और नून लीग में मामलात तय। चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी से होगा। स्पीकर कौमी असम्बली का ओहदा नून लीग पास रखेगी। सिंध और बलूचिस्तान में गवर्नर्स नून लीग के होंगे। पंजाब और केपी में गवर्नर्स पीपल्स पार्टी का होगा। सेनेट के अलविदाई इजलास में आम इंतखाबात पर गर्मा गर्म बहस। PTI, जमात इस्लामी और नेशनल पार्टी ने इंतखाबात को जाली और धांधली ज़दा करार दे दिया। सेनेटर अली जफर बोले, हमारा मैंडेट वापस ना दिया गया तो हालात ख़राब होंगे। वलीद इकबाल ने कहा, इलेक्शन कमीशन को बताना होगा धांधली क्यों होने दी। ताहिर बजिंजो ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ आइन शिकनी का मुकदमा चलाने का मुतालबा कर दिया। सेनेटर मुश्ताक अहमद ने कहा, सारी दाल ही काली है। आप खुद इनिशिएटिव लेते और इसमें सबसे बड़ी जिम्मेदारी मैं समझता हूं मियां नवाज शरीफ साहब की है। प्रेसिडेंट और रेबर जो हैं वो इनिशिएटिव ले। अब ये नौकरी की बात, मैं पहले भी कहता था कि तीसरी बार चौथी बार वजीर आज़म, टाइम टू शो लीडरशिप, टाइम टू शो स्टेट्समैनशिप। वो हाथ बढ़ाएं दिल बड़ा करके। बल्कि मैं तो कहता हूं प्राइम मिनिस्टरशिप ऑफर कर दे पीपल्स पार्टी को, खुद आराम से उधर सरबराह मुमलिकत बने और PTI को शामिल करें सिस्टम के अंदर। दे हैव टू बी पार्ट एंड ही शुड रीच आउट टू इमरान खान। ऐसी कोई बात नहीं है। वो खुद भी, रायबंड और मॉडल टाउन का इतना लंबा फासला नहीं है, एक जमाने में बड़ी यारी दोस्ती भी थी। तो वो इसको आगे लेके चले। इफ वी डोंट डू दैट मिस्टर चेयरमैन, द इनिशिएटिव विल बी लॉस्ट, देन all roads will lead to Rawalpindi.
اور یہ جو ہے نا یہ فارغ ہو جائیں گے سارے. تو لیٹ us learn from history, let us learn from the mistakes of the past, اور ماضی کی غلطیاں نہ دہرائیں. جہاں آپ جیتے وہاں شفاف الیکشن اور جہاں ہارے وہاں دھاندلی ہوئی. کیا خیبر پختونخوا میں فرشتوں نے الیکشن کروائے؟ عرفان صدیقی کا مخالفین کو جواب. بولے تب کا نعرہ 35 پنکچر تھے، آج کا نعرہ فارم 45 ہے. آپ کا فارم 45 پاک اور ہمارا فارم 45 ناپاک، یہ نہیں چل سکتا. شہباز شریف سے بلوچستان کے 2 آزاد ارکان کی ملاقات. ولی محمد خان اور عبدالخالق خان نون لیگ میں شامل ہو گئے. شہباز شریف کہتے ہیں پاکستان کو انتشار نہیں استحکام کی ضرورت ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو گرفتار کر کے صبح 9 بجے پیش کرنے کا حکم. عرفان میمن کا نام ECL میں ڈالنے کی ہدایت کر دی. اختیارات سے تجاوز پر توہین عدالت کیس میں ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری. عدالت نے ملک بھر کی پولیس کو DC کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا. بیماروں کے لیے مہنگائی کی ڈبل ڈوز. نگران حکومت نے جاتے جاتے بڑا ٹیکہ لگا دیا. 90,000 دوائیاں مہنگی کرنے کا لائسنس جاری کر دیا. پاکستان فارماسسٹ لیگل فورم کا احتجاج کا اعلان. مینوفیکچررز کے پاس مارکیٹ پاور آنے سے ادویات مزید مہنگی ہوں گی. وزارت صحت کی سفارش پر کابینہ نے ادویات کو ڈی ریگولیٹ کرنے کی منظوری دی. دواؤں کی قیمتیں طے کرنے کا اختیار فارما کمپنیز کو دیا. انسانیت کی خدمت کے لیے دن رات ایک. محسن نقوی کا ایک اور منصوبہ تکمیل کو پہنچا. میو ہسپتال لاہور میں بیڈز بلاک کی اپ گریڈیشن. 360 بیڈ لگ گئے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 32 ٹیچنگ ہسپتالوں سمیت 100 سے زائد ہسپتال اپ گریڈ کر دیے. مریضوں کے لیے لفٹیں لگیں گی. جو الیکشن 8 فروری کو ہوا ہے اس میں بدترین قسم کی دھاندلی ہوئی. یہ ایک جعلی الیکشن تھا اور اس جعلی الیکشن کے نتیجے میں کوئی حکومت اگر بنے گی تو وہ جعلی ہوگی. اس لیے میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنی دستوری ذمہ داری پوری نہ کرنے پر معافی مانگے. چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو. اس کے خلاف کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی جائے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں معاملات طے. چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی سے ہوگا. اسپیکر قومی اسمبلی کا عہدہ نون لیگ پاس رکھے گی. سندھ اور بلوچستان میں گورنرز نون لیگ کے ہوں گے. پنجاب اور KP میں گورنرز پیپلز پارٹی کا ہوگا. سینٹ کے الوداعی اجلاس میں عام انتخابات پر گرما گرم بحث. PTI جماعت اسلامی اور نیشنل پارٹی نے انتخابات کو جعلی اور دھاندلی زدہ قرار دے دیا. سینیٹر علی ظفر بولے ہمارا مینڈیٹ واپس نہ دیا گیا تو حالات خراب ہوں گے. ولید اقبال نے کہا الیکشن کمیشن کو بتانا ہوگا دھاندلی کیوں ہونے دی. طاہر بزنجو نے چیف الیکشن کمشنر کے خلاف آئین شکنی کا مقدمہ چلانے کا مطالبہ کر دیا. سینیٹر مشتاق احمد نے کہا ساری دال ہی کالی ہے. آپ خود انیشیٹو لیتے اور اس میں سب سے بڑی ذمہ داری میں سمجھتا ہوں میاں نواز شریف صاحب کی ہے. پریزیڈنٹ اور ریبر جو ہیں وہ انیشیٹو لے. اب یہ نوکری کی بات میں پہلے بھی کہتا تھا کہ تیسری بار چوتھی بار وزیر اعظم. ٹائم ٹو شو لیڈرشپ, ٹائم ٹو شو اسٹیٹسمینشپ. وہ ہاتھ بڑھائیں دل بڑا کر کے. بلکہ میں تو کہتا ہوں پرائم منسٹرشپ آفر کر دیں پیپلز پارٹی کو, خود آرام سے ادھر سربراہ مملکت بنے اور پیپلز PTI کو شامل کریں سسٹم کے اندر. They have to be part. And he should reach out to عمران خان. ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ خود بھی رائے اور ماڈل ٹاؤن کا اتنا لمبا فاصلہ نہیں ہے. ایک زمانے میں بڑی یاری دوستی بھی تھی. تو وہ اس کو آگے لے کے چلیں. If we don't do that, Mr. Chairman, the initiative will be lost. Then all roads will lead to Rawalpindi. اور یہ جو ہے نا یہ فارغ ہو جائیں گے سارے. تو let us learn from history. Let us learn from the mistakes of the past. اور ماضی کی غلطیاں نہ دہرائیں. آرگنائزڈ کرائم یونٹس کی اپ گریڈیشن. وزیر اعلیٰ پنجاب کا اقبال ٹاؤن یونٹ کی نئی عمارت کا افتتاح.
स्टाफ को खूबसूरत इमारत, कुशादा कमरे, नया फर्नीचर मिल गया। मोहसिन नकवी ने मॉडल थाना इचरे का भी इफ्तिताह कर दिया। मुख्तलिफ शोबों का मुआयना। वज़ीर आला ने ट्रेनिंग कॉलेज में स्पोर्ट्स जिम्नेजियम का फीता काटा। IG के साथ बैडमिंटन खेली। स्विमिंग पूल, जिम, लॉन टेनिस और बैडमिंटन कोर्ट देखा।